खैर मकदम आपका ब्रेक के बाद भारत और पाकिस्तान के दरमियान जहां ऊड़ी तिजारत का एक अहम पड़ाव है, वहीं यहां पर खड़ी गाड़ियों से अक्सर ट्रैफिक जाम हो ही जाता है। और मुकामी लोगों के मुताबिक अगरचे इस जाम को ख़त्म करने के लिए इंतज़ामिया ने कुछ नए इक़दाम तो उठाए थे, ताहम उठाए गए इक़दाम से उन्हें और ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इधर श्रीनगर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की तरफ से श्रीनगर में इंहदामी कार्रवाई आज भी जारी रही, जिस दौरान पिछले दिनों के दौरान हैदरपुरा के इलाके में खड़ी गई तामीरात को ढाया गया। मुकामी लोगों की तरफ से म्यूनसिपल हुकाम की इस कार्रवाई की सराहना की जा रही है, जबकि बाग नुंदरेशी बिमना क्रॉसिंग के लोगों ने भी म्यूनसिपलिटी की तवज्जो अपने इलाके की तरफ मबजूल कराते हुए गुजारिश की है कि इलाके में भी ज़मीन दोजूर खोरों ने बड़ी सरकारी ज़मीन पर कब्जा किया है। बछवाड़ा श्रीनगर में पिछले दिनों आग से मुतासरा कुंभों के लिए जमात इस्लामी ने आगे आते हुए मुतासरीन की इमदाद शुरू की है और आज जमात इस्लामी की तरफ से मुतासरा लोगों के लिए आर्जी ढांचे तामीर किए गए। इस मौके पर सभी साहिब सरावत लोगों से अपील की गई कि वो इन लोगों की बहाली में मदद करें। दरअसल जमात इस्लामी जम्मू कश्मीर ज़िला श्रीनगर ने इन तबाह लोगों के लिए आर्जी रहाइश का इंतजाम किया है और उसके लिए हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि हमारे ज़िला श्रीनगर को ये तौफीक हासिल हो गई कि उन्होंने इस अहम मौके पर, जबकि सर्दियां बिल्कुल शुरू हो चुकी हैं, इन तबाह घरानों के लिए आर्जी रहाइश का इंतज़ाम किया है। तो उन्होंने इसमें रात दिन काम किया, उन्होंने कोई दकीका खरगुजाश नहीं होने दिया और आज हम देखते हैं कि इस वक्त ये इमारतें हमारे सामने खड़ी हैं और हम समझते हैं कि अगर किसी और सरकारी इंतज़ाम में ऐसा इंतज़ाम होता दो साल से पहले तो इतना काम नहीं होता। श्रीनगर के इलाही बाग इलाके में कायम ग्रीन वैली एजुकेशनल इंस्टीट्यूट की मनमानियों का तोड़ करने आज श्रीनगर की प्रेस कॉलोनी में कुछ वालिदैन मुजाहरा भी कर रहे थे और मुश्तिल वालिदैन यहाँ इल्ज़ाम आयद करते हुए बता रहे थे कि मज़कूरा स्कूल मैनेजमेंट वालिदैन को अब किताबों की कीमतों से डरा रही है। रियासती वज़ीर तालीम से अपील करते हुए यहाँ वालिदैन ने बताया कि इन हालात में किताबों की इंतहाई गिरा कीमत उनकी कमर तोड़ रही है। ग्रीन वैली एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में प्रोटेस्ट कर रहे हैं पेरेंट्स, स्पेशली फर्स्ट क्लास, क्योंकि उनने हमें ये बुक्स दी है, इनका कॉस्ट बता रहे हैं 3000 रुपीज। दैट ये 5 बुक्स है, इनको कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी बता रहे हैं, ये इन पे कोई प्राइस नहीं, MRP नहीं लिखा हुआ है और 3000 रुपीज में बेच रहे हैं। आप बताइए मुझे कौन सा स्कूल, आप देखिए यहाँ पे बहुत सारे स्कूल है, मेलनसन है, कॉन्वेंट है, बिस्को है, DPS है, उनमें खाली 800, 900, 1000 रुपए में फर्स्ट क्लास के लिए बुक्स आई। आप देखिए हमारे बच्चे ये कौन सा ये यूनिवर्सिटी में जा रहे हैं, कौन सा ये कोई प्रोफेशनल कॉलेज में जा रहे हैं, कौन सा ये कोई MBBS में जा रहे हैं, 3000 रुपीज ये बुक्स, और ये टोटली इलीगल है विदाउट MRP और स्कूल अथॉरिटीज का डिफेंड कर रहे हैं हमारे साथ। हम 2 दिनों से यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लेकिन इनका ये अभी टस से मस नहीं हो रहा है। कुलगाम काजीगुंड के इलाके के रहने वालों को शिकायत है कि अगरचे महकमा अमूर सार्फिन की तरफ से इलाके में राशन तकसीम तो की जाती है, ताहम उनके इलाके में हो रही तकसीम राशन काबिल इस्तेमाल नहीं है। उन्होंने हुकाम से अपील करते हुए कहा कि इलाके के लोग सख्त मुश्किलात से दो चार हैं। ये स्टोर वोल कम कर बहर वालन साफ तोमुल बहर अकिस कार्डस बहर अस गरीबन अगर 4 ट्रक पे छन स्टोरस ती बरान लस वस दिवान ये तुम वो अगर तुम खेो खेमो ये अगर गवर्नमेंट सान खतर गरीबन खतर 4 ट्रक या 7 ट्रक रोजान यह कम तो कन तो कतरे वाली सान खतर अगर कस राशन सह अत पे दिवान इधर फिशरमैन कॉलोनी हबक नसीम बाग के रहने वालों ने आज एहतजाज करते हुए इल्ज़ाम आयद किया कि आज के दौर में भी वो बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं। मुकामी MLA पर अनदेखी का इल्ज़ाम आयद करते हुए उन्होंने बताया कि अगरचे उन्होंने इलाके के मामला कई बार मुतलका MLA और मुतलका हुकाम के सामने भी उठाए, लेकिन वहाँ से कोई मुस्बत जवाब नहीं मिला। हबक फिशरमैन कॉलोनी अश खोल गवर्नमेंटन तम सात लोल सान दोपन हु करो
یہ کرو ڈرین کرو تمام چیز بناو مگر یہ پتہ سون بدقسمتی سہ دھوکہ یل یوتر کھت تم پتن تہ وچھ نہ حکمہ اس زن نظر گزر دی ہے یمن پرژھو یہ ڈرینیج مسئلہ یہ کیا بیمار داری وچ بچے گئی بیمار اس گئی تم دٲدۍ تہ نٲزِل ییٚتہِ یِم نہٕ أسۍ زانہوٕے اس گو خون خراب واریاہن بچن یم بچار لۄکٹی جوان موٗدۍ مگر اس کرے واریاہ لٹن اپیل گورمنٹس آشا نقاش اس تہ ووٚنس یہ تہِ موقع پہ یور ام تہ ووٚن موقع پہ بہ ہسا کر یہ مسئلہ تہد ٹھیک ات ہسا گئی رۄپیس 20 لچھ سنکشن بہ ہسا شہر یہ تن تہ گئی 3 ؤری مگر اس کھال گورمنٹ کالج سٹھا خوبصورت یتھ زن گورمنٹ کھربل من پونسہ دِوان یم ہسا تُلس اکہ جائیں بیٚیہِ جایہِ نی یمن پننہِ حساب کیا اوسُکھ کیا نہٕ اوسُکھ بیٚیہِ جایہِ نی تم پتہ نسا دیُت نہٕ کانٛہہ توجہ گورمنٹن پتہ ہندوارہ قصبے کے متعدد علاقہ جات میں بجلی بحران لوگوں میں تشویش کا باعث بنا ہوا ہے اور قصبے میں بتایا جاتا ہے کہ پچھلے کئی ہفتوں سے بجلی کی بلا وجہ کٹوتی سے لوگ پریشان ہیں جس کے نتیجے میں شام ہوتے ہی ہندوارہ کے اکثر علاقہ جات گپ اندھیرے میں ڈوب جاتے ہیں یہ ثابت ہو رہے ہیں کیونکہ یہاں پر بجلی کا نام و نشان نہیں ہے اب انہوں نے نیا جو شیڈول نکالا ہے کہ 8 گھنٹے اور 6 گھنٹے بجلی کٹ ہوتی رہے گی لیکن وہ بھی نہیں رہتی ہے کہ وہاں پر صرف 1 گھنٹے یا 2 گھنٹے 24 گھنٹوں میں سے پاور رہتا ہے جس سے کہ بچوں کو پڑھنے وقت ایگزام کا ٹائم ہے بچوں کو پڑھنے میں دشواری آ رہی ہے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے آج PDP سینئر لیڈر مفتی سجاد نے کعبہ مرکز زیارت کا دورہ کیا اس موقع پر یہاں کئی عوامی وفود سے بھی انہوں نے ملاقات کی انہوں نے یہاں افسران کو ہدایات دیتے ہوئے بتایا کہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں آ رہے زائرین کے لیے پختہ انتظامات کیے جائیں مرگ میں چونکہ زیارت شریف ہے درگاہ شریف پر ہم نے دیکھا کہ کیا انتظامات کے سلسلے میں باقی ڈپارٹمنٹس کے ساتھ کیا وہاں جیسے سینیٹیشن کا ہے فوڈ اینڈ سپلائز کا ہے PHE کا ہے پاور کا ہے اور باقی جو ڈپارٹمنٹس ہے بجلی کا ہے تو وہ انتظامات اس کے ہر چیز کا وہاں پہ کسی طرح کی دقت نہیں ہو زائرین کو اس سلسلے میں وہاں میں دیکھا اور اس کے علاوہ یہاں دانتر میں کل رات کو ایک آگ کی واردات ہوئی تھی جس میں کچھ مکان اور کچھ دواخانے جل گئے ہیں تو وہاں بھی دیکھا اور ایڈمنسٹریشن سے یہ ٹیک اپ کیا کہ ان کو جو ہے امداد وقت پہ دیا جائے اور سوپور کے واگورا بوسناگ علاقے میں PDD محکمے کی طرف سے دفتری لوازمات کو پورا کیے بغیر بجلی کے کھمبوں اور ترسیلی لائنوں کا کام پچھلے کچھ دنوں سے جاری ہے اور لوگوں کا الزام ہے کہ متعلقہ محکمے کے لوگوں کی ملی بھگت سے یہ ہو رہا ہے اور اس سلسلے میں محکمے کے افسران سے جب اس حوالے سے بات کی گئی تو ان کا کہنا ہے کہ اس ضمن میں پہلے ہی شکایت درج ہوئی ہے اور جو بھی شخص اس میں ملوث پایا جائے گا ان کے خلاف قانونی کارروائی کرائی جائے گی اور ہم آپ کو سرحدی ضلع کپواڑہ بھی لیے چلتے ہیں سرحدی ضلع کپواڑہ کے لدرون گاؤں کو اگرچہ 2 سال پہلے ممبر پارلیمنٹ مظفر سنگھ بیگ نے ماڈل ولیج کا درجہ دینے کا اعلان کیا تھا اور تاہم لوگوں کا الزام ہے کہ گاؤں ابھی بھی بجلی پانی سڑک جیسی بنیادی سہولیات سے محروم ہے لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر گاؤں کو ماڈل ولیج کا اعلان ہوا ہے تو سرکار کو چاہیے کہ وہ زمینی سطح پر اس وعدے کو پورا کرے جس سے یہاں رہنے والے لوگوں کی مشکلات دور ہو سکیں گی یہ نہ آبچ فیسلٹی نہ وتن نہ روڈن کھانا چیزی فیسلٹی ماڈل ولیج بوز اس ناو آئی لکھوک دکانن پہ بورڈ شورڈ تو بس یم وتن پہ بورڈ بس بیٚیہِ کِہیٖنۍ بیٚیہِ وٕچھ نہٕ اَسہِ کِہیٖنۍ مطلب ٹائم گو ماڈل ولیج گمتس تو کیا فیسلٹیز ماڈل ولیج گئی لگ بھگ 2 ؤری برابر اچھا مگر فیسلٹی وۄنۍ زیٖرو ییٚتہِ نَس سٹاٹ کرے وۄنۍ چھِ أسۍ تٔتنٕے بِہِتھ اچھا پروجیکٹ ونان واریاہ پروجیکٹ بنے مگر گراؤنڈ لیول پہ وچان گراؤنڈ لیول پہ سوی پوزیشن اس گۄڈنیتھ تو ٹرانسفارمر حالت کیا بجلی ہند ونان تو کیا یہ ٹرانسفارمر یت 40 چول یت أکِس پٮ۪ٹھ یہ 63 kV ٹرانسفارمر ادھر جنوبی کشمیر کے ترال علاقے سے 10 کلومیٹر دور گڑپورہ میں خستہ سڑک ہونے کی وجہ سے مقامی آبادی کو تکلیف دہ حالات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے علاقے کے لوگوں کا کہنا ہے کہ سڑک کو پچھلے کئی سالوں سے نامعلوم وجوہات کی بنا پر نظر انداز کیا گیا ہے جس کی وجہ سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے لوگوں نے مطالبہ کیا ہے کہ علاقے میں فوری طور پر سڑک کو میکٹمائز کیا جائے جس سے یہاں کے لوگوں کی مشکلات دور ہو سکیں
या जनाब सड़क कहें तो ये सड़क ना रूजा वूजा ठीक पे बे टीला हन अते गो ठीक गसान बेमार अगर कह हदत और नाजरीन आप देख रहे हैं उर्दू खबरनामा। एक और छोटा सा तजारती वक्फा, हम ब्रेक के बाद फिर मिलेंगे, आपको बताएंगे कश्मीर में तजम्मुली नहीं बहुत से लोग हैं जो अपना नाम क्या पूरी दुनिया में मुल्क का नाम भी रोशन कर सकते हैं, लेकिन ये सब कुछ छोटे से तजारती वक्फे के बाद। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। गुबुर अगर नूर छु कूर छु नूरिस्तान। पैदाइश से कबल बच्चे का जिन्स पता करना कानूनन जुर्म है। ऐसे जुर्म में मुलविस वालिदैन और डॉक्टर को 3 साल की कैद और 50,000 रुपये तक का जुर्माना हो सकता है। जुर्म साबित होने पर ऐसे क्लिनिकों की रजिस्ट्रेशन भी मनसूख की जा सकती है। मफादामा में जारी चीफ मेडिकल ऑफिसर बड़गाम। MB एजुकेशनल इंस्टीट्यूट स्कूल में बच्चों के लिए हर तरह की सहूलतें मैसर रखी गई हैं, तो जल्द ही इस इदारे में दाखिला करें। हमारा पता है MB एजुकेशनल इंस्टीट्यूट दुर्समा नियर पुलिस ट्रेनिंग स्कूल हरिपुरा। कश्मीर है जन्नत का। जी हाँ, जन्नत कश्मीर के मसाले अतफर मसाले, मिलावट से पाको साफ, जायके में बेमिसाल, सेहत के लिए लाजवाल अतफर मसाले।